अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम के हवाले से ब्रेकिंग न्यूज़ शेयर करता चलूं कि मौलाना फजल रहमान ने पीडीएम का हंगामी इजलास कल तलब कर लिया है, जिसमें मियां नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, महमूद खान अचकजई, सरदार अख्तर मेंगल, आफ्ताब अमन शेरपाओ, शाहिद खाकान अब्बासी, मौलाना अवैस नूरानी, प्रोफेसर साजिद मीर समेत तमाम जो पीडीएम में शामिल जमातों के कायदीन हैं वो इस इजलास में शिरकत करेंगे। ये हंगामी इजलास मौलाना ने बुलाया है वीडियो लिंक पर, कि जो जहां होगा वो वहां से वीडियो लिंक पर इजलास में शिरकत करेगा। वेन्यू कोई नहीं है, मकाम या जगह कोई नहीं है इजलास की। मौलाना फजल रहमान डेरा इस्माइल खान में हैं इस वक्त, तो वो वहाँ से सदारत करेंगे इजलास की। और मियाँ नवाज शरीफ लंदन में हैं तो वो लंदन से, मरीम नवाज लाहौर में हैं तो वो लाहौर से शिरकत करेंगी वीडियो लिंक पर। इसी तरह कोई इस्लामाबाद से, कोई कोयटा, जो जहां होगा, कोई कराची होगा, तो जो जहां होगा वहां से वीडियो लिंक पर ज्वाइन करेगा इस इजलास को। हंगामी इजलास बुलाया है मौलाना ने। और पीडीएम का एक इजलास तो होना है 11 नवंबर को, वो इस्लामाबाद में होगा और मौलाना खुद होंगे इस्लामाबाद में मौजूद उस इजलास में। पीडीएम के तमाम रहनुमा जो हैं बनफ़्से नफीस इजलास में शिरकत करेंगे। मियाँ नवाज शरीफ वीडियो लिंक पर सिर्फ होंगे, लेकिन कल के इजलास में वेन्यू नहीं है। कल हंगामी है इजलास और वीडियो लिंक पर होगा, क्योंकि इस वक्त जो मामलात चल रहे हैं, दो इश्यूज चल रहे हैं। एक, जो पेट्रोलियम की कीमतें हुकूमत ने बढ़ाई हैं और फिर बिजली की कीमतें बढ़ा दी हैं। 8 रुपये 3 पैसे जो है पेट्रोल के पर लीटर कीमत बढ़ाई है। और 1 रुपया 68 पैसे जो है बिजली के फी यूनिट पर हुकूमत ने अभी थोड़ी देर पहले ही नेपरा ने ये नोटिफाई कर दिया है। तो ये महंगाई, मतलब चीनी का मामला अलग है। चीनी 160 रुपये तक बिक रही है। और जो शुमारियात इदारा शुमारियात है वो वो भी झूठ बोल रहा है। देखिए, मैं टीवी पे खुद देख रहा था, टिक्कर पढ़ रहा था, चल रहा था कि जी मुख्तलिफ शहरों का रेट दे रहा था कि इस्लामाबाद में 100 रुपये में चीनी बिक रही है, कहीं भी 100 रुपये में नहीं बिक रही। शुमारियात वाले आए ना किसी भी मार्केट से, अगर 100 रुपये में लेके देना, 160 170 रुपये में इस वक्त चीनी बिक रही है, 150 से ऊपर ही है। और शक्कर का रेट 130 बता रहे हैं शुमारियात वाले। इस्लामाबाद का 100 रुपया, 100 रुपया कोई इस्लामाबाद का शहरी बता दे कि कहाँ पे मिल रही है। इवन यूटिलिटी पे 100 रुपये नहीं मिल रही, तो वो झूठ बोल रहे हैं। तो ये एक तो चीनी का मामला है और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाई हैं हुकूमत ने। फिर बिजली के का टेरिफ बढ़ा दिया है, कीमतें बढ़ा दी हैं। इसके अलावा अभी आने वाले दिनों में हुकूमत पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने जा रही है और मुश्तरका इजलास में इंतखाबी इस्लाहात के बिल लेकर आ रही है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को वोट का हक दिया जाए। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो हुकूमत ने जुगाड़ करके बनाई है, जिस पर इलेक्शन कमीशन को भी रिजर्वेशन है, अपोजिशन को भी रिजर्वेशन है, तो वो हुकूमत मंजूर कराना चाह रही है। इन समेत पहले तो 41 बिल बताया जा रहा था कि 41 बिल हैं, लेकिन अपोजिशन ये कह रही है कि आज जो पीडीएम के से पता चला है कि 18 बिल हुकूमत मंजूर कराना चाह रही है। लेकिन हुकूमत की जानिब से ये आया था, खबरें जो आई थी ज़राए के हवाले से जो हमें मिली थी, कि 41 बिल हैं, उनमें 27 बिल हुकूमत के हैं, गवर्नमेंट के सरकारी बिल हैं, और 14 बिल हैं अपोजिशन के। लेकिन चले तादाद पे नहीं जा रहे कि 14 हैं, 18 हैं या 41 हैं, जितने भी हैं। बहरहाल हुकूमत बहुत सारे बिल लेकर आना चाह रही है, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से मंजूर कराना चाह रही है, जिनमें इंतखाबी इस्लाहात के बिल भी शामिल हैं। तो इस पर मौलाना ने हंगामी इजलास बुलाया है। पीडीएम का सरबराही इजलास होगा ये, कि मुश्तरका हिकमत अमली क्या होनी चाहिए अपोजिशन की, किस तरह हुकूमत को टफ टाइम दिया जा सकता है, नाकाम किया जा सकता है। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलासों में वैसे अमूमन जो भी हुकूमत हो, जिसने भी पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाया है, नून का दौर भी मैंने देखा, पीपल्स पार्टी का दौर भी मैंने देखा, कौमी असम्बली कवर की, पीपल्स पार्टी के 5 साल, नून लीग के 5 साल कौमी असम्बली मैंने कवर की है।
اسی طرح مشرف کے کاف لیگ کی جو 5 سال تھی تقریباً وہ بھی میں نے کور کی ہے. تو یہ چوتھی اسمبلی ہے جو میں کور کر رہا ہوں. تو ماضی میں جتنے بھی جوائنٹ سیشن ہوئے ہیں پارلیمنٹ کے ان میں حکومتیں ناکام نہیں ہوتی، تعداد حکومت کی ہو جاتی ہے، بل منظور ہو جاتے ہیں، لیکن اپوزیشن ابھی بہرحال اپنا ایک حکمت عملی طے کرے گی کہ حکومت کو ناکام اگر نہیں کیا جا سکتا تو پھر ٹف ٹائم کم از کم حکومت کو کیسے دیا جا سکتا ہے. یہ مین جو ایجنڈا ہے کل کے ہنگامی اجلاس کا پی ڈی ایم کا، وہ ہے پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن، کہ اس میں حکمت عملی کیا ہونی چاہیے. باقی 11 کو جو اجلاس ہونا ہے تو اس میں مہنگائی اور پیٹرولیم مصنوعات، یہ ان پر پراپر جو احتجاجی تحریک اناؤنس کی تھی کہ 15 دن احتجاجی مظاہرے ہوں گے، ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے ہوئے ہیں. اب آگے کا کیا لایا عمل ہونا چاہیے اس پر غور کیا جائے گا 11 نومبر کے اجلاس میں. لیکن ابھی کل کے اجلاس کا ظاہر ہے ابھی ریسنٹلی یہ حکومت نے قیمتیں بڑھائی ہیں تو اس پر یقیناً بات ہوگی. سیاستدان تمام جماعتوں کے قائدین آپس میں بیٹھیں گے، چاہے ویڈیو لنک پر ہی ہوں، لیکن ان کی مشاورت ہو رہی ہوگی تو اس پر تو یقیناً غور ہوگا. آج بھی شہباز شریف جو اپوزیشن لیڈر ہیں انہوں نے رابطے کیے ہیں، بلاول بھٹو زرداری سے رابطہ کیا ہے، مولانا فضل الرحمان سے رابطہ کیا ہے، محمود خان اچکزئی سے رابطہ کیا ہے، اختر مینگل سے، آفتاب شیر پاؤ، باقی تمام جو رہنما ہیں، قائدین ہیں پی ڈی ایم کے اور اپوزیشن جماعتوں کے، ان کے ساتھ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے بھی رابطے کیے ہیں آج ہی. اور اس مہنگائی کے خلاف مشاورت کی ہے کہ کیا ہونا چاہیے، حکومت کو کیسے روکا جا سکتا ہے، عوام کو کیسے ریلیف دلوایا جا سکتا ہے. اس پر اپوزیشن اپنی مشاورت تو کر رہی ہے، لیکن حکومت اپوزیشن تو اپنی جگہ پر، عوام پبلک نہ صرف پریشان ہے لیکن حیران بھی ہے حکومت کے ان لالی پاپ پہ کہ حکومت کتنا جھوٹ بول رہی ہوتی ہے. اب حکومت صرف جھوٹ نہیں بول رہی، اداروں کو بھی جھوٹا کر دیا ہے. یہ ادارہ شماریات جھوٹ بول رہا ہے کہ جی 100 روپیہ اسلام آباد میں چینی. یہ ٹی وی چینلز پہ جاری کیا ہے شماریات، محکمہ شماریات نے، کہ اسلام آباد میں 100 روپے میں چینی ہے تو سکھر میں 130 میں ہے، فلاں شہر میں اتنے میں ہے، فلاں شہر میں اتنے میں ہے. سارا کا سارا جھوٹ کا ایک پلندہ شماریات نے جاری کیا ہے. اسلام آباد میں کون سی دکان پہ، کون سی مارکیٹ میں 100 روپے میں چینی بک رہی ہے؟ 160 روپیہ چینی بک رہی ہے اسلام آباد میں. 160 روپیہ. کسی بھی مارکیٹ میں جائیں، کسی میں 150 ہے، 150 ہے، کسی میں 160. تو اس سے کم چینی نہیں مل رہی. شماریات کہہ رہا ہے کہ جی 100 روپے میں مل رہی ہے. اسی طرح وزیر اعظم صاحب نے 2 دن پہلے عوام کو ریلیف اناؤنس کیا ہے کہ جی 3 چیزیں جو ہیں، آٹا، دالیں، گھی، یہ جو ہے ہم سستا کر رہے ہیں، 30% عوام کو ریلیف ملے گا. اب 30% ریلیف دینے کی بجائے، اس دن میں نے صدیق ساجد کے ساتھ جو پروگرام کیا تھا اس میں میں نے ذکر کیا تھا یہ کہ صدیق صاحب کو میں نے کہا صدیق صاحب دیکھ لیجئے گا، یہ 3 چیزیں تو کر رہے ہیں سستی، لیکن ابھی اس کے بدلے پھر 6 چیزیں اتنی مہنگی کر دیں گے کہ اس کی کسر نکال دیں گے ریلیف کی. تو ریلیف ہو گیا، ان کا بڑھ گیا ریلیف. یہ ریلیف ہے عوام کو کہ آپ 30% ایک طرف کم کر رہی ہیں اور ادھر 18 چیزیں آپ مہنگی کر دیتے ہیں. ابھی تو آج میں سراج الحق کے پروگرام میں گیا تھا راول پنڈی، ڈاکٹر طارق سلیم، غالباً طارق سلیم ہے، جماعت اسلامی پنجاب کے صوبائی امیر کی حلف برداری تقریب تھی، اس میں سراج الحق صاحب آئے تھے. تو میں وہاں پہ گیا تو سراج الحق نے ایک بڑا زبردست جملہ کہا. انہوں نے کہا کہ صبح کو جاؤ مارکیٹ تو جو چیز صبح کو آپ نے خریدی ہے اس کا صبح کو ریٹ الگ ہے، پھر دوپہر کو جاؤ تو پتہ چلتا ہے ریٹ بڑھ گیا ہے، دوپہر کو ریٹ دوسرا ہے، پھر شام کو خریدو وہ چیز، پھر پتہ چلتا ہے ریٹ تبدیل ہو گیا، ریٹ بڑھ گیا ہے جی، شام کو ریٹ الگ ہے. یعنی صبح، دوپہر، شام 3، اور ڈاکٹرز کے مطابق کہ صبح، دوپہر، شام والا کام ہے کہ یہ دوائی میڈیسن کھانی ہے تو وہ اسی طرح قیمتیں بڑھ رہی ہے. بلکہ اس طرح بھی نہ کہیں، یہ کہیں کہ ہر گھنٹے کے بعد الگ ریٹ ہے. تو سراج الحق نے پھر ایک اور بات بھی کر دی کہ میں پشاور سے نکلا ہوں
वहाँ से पेट्रोल मैंने गाड़ी में डलवाया तो वहाँ पे रेट जो मुझे मिला, इस्लामाबाद आया, रावलपिंडी पहुँचा तो यहाँ पे पेट्रोल का रेट बढ़ चुका था। तो मतलब पेशावर से चलो इस्लामाबाद पहुँचो 2 घंटे में, तो 2 घंटे के बाद रेट ही अलग है। तो ये कैसी हुकूमत है, क्या कर रही है हुकूमत, कोई पूछने वाला नहीं है, अवाम चीख रही है। अपोजिशन पे भी लोग तपे हुए हैं। सच्ची बात तो ये है कि अपोजिशन कुछ नहीं कर पा रही। अपोजिशन का मेरा मतलब ये नहीं है कोई एक जमात नहीं है। अपोजिशन की ये बड़ी जमातें हैं, नून लीग है, पीपल्स पार्टी है, जेयूआई है, मौलाना चले बाकी लोगों से तो एग्रेसिव जाना चाह रहे हैं, लेकिन बाकी जमातें साथ नहीं दे रही होती। मियां नवाज शरीफ एग्रेसिव जाना चाह रहे होते हैं तो शहबाज शरीफ और उनका कैंप जो है वो उनका साथ नहीं दे रहे होते, वो सीरियस हो नहीं रहे होते। बिलावल भुट्टो साहब और शहबाज शरीफ की और एस्टेब्लिशमेंट की तकरीबन एक करीब करीब एक पॉलिसी, एक दूसरे के साथ मिलती जुलती पॉलिसी होती है। तो अपोजिशन भी अपने मुकद्दमात में फंसी हुई होती है। अपोजिशन थोड़ा सा एग्रेसिव होना चाह रही होती है, कुछ मजबूरियां भी हैं अपोजिशन की। ओके, अपोजिशन थोड़ा एग्रेसिव जाना चाह रही, अगर जाना चाहती है तो फिर उनके खिलाफ मुकदमात बनाए जाते हैं, इंक्वायरीज खोली जाती हैं, उनको गिरफ्तार किया जाता है, रेफरेंसेस बनाए जाते हैं। तो कुछ तो अपोजिशन की मजबूरियां भी हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अपोजिशन अगर चाहे, और दूसरा अपोजिशन की बड़ी मजबूरी ये है कि भाई 1.5 साल, 1.25 साल, 1.5 साल रह गया है, तो 1.5 साल हुकूमत गिरा के हम हुकूमत लेकर क्या करेंगे? 1.5 साल में मसाइल तो हल होंगे नहीं, तो फिर हम अपना ग्राफ क्यों नीचे करें और गिराएं, और हुकूमत का ग्राफ पीटीआई का फिर क्यों हम ऊपर करें? तो ये गंदे हुए हैं और गंदे होने दें, मजीद इनको गंदा होने दें, और ताकि आने वाला जो नेक्स्ट जो टेन्यूअर है वो कम अज कम पीटीआई ना आए। अपोजिशन इस चक्कर में है, लेकिन अपोजिशन अपना एहतजाज कर रही होती है, जो भी जितना कर सकती है। पाकिस्तान में आपको पता है अख्तियार, इक़्तिदार और जो अथॉरिटी है, जो ताकत है, वो किसके पास है? अपोजिशन या सियासतदानों या सियासी जमातों के पास अख्तियार नहीं होता, उनके पास ताकत नहीं होती, वो कमज़ोर होती हैं। ताकतवर इस्टब्लिशमेंट होती है। इस्टब्लिशमेंट जब तक हुकूमत नहीं गिराना चाहेगी तब तक सियासी जमातें कुछ भी नहीं कर सकती। तो अपोजिशन की किसी हद तक मजबूरियां हैं, किसी हद तक अपोजिशन तकसीम होती है, आपस में मुत्तहद नहीं होती, या इस्टब्लिशमेंट के साथ कुछ लोग मिले हुए होते हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं जिसकी वजह से हुकूमत का कुछ नहीं बिगड़ सका अभी तक, अपोजिशन भी नहीं बिगाड़ सकी, लेकिन अवाम तंग है। अवाम हुकूमत को तो गालियां दे रहा है। अभी टीवी चैनल्स पे जो चीज़ें आप लोग सुन रहे होते हैं ना, पब्लिक के जो सर्वे रिपोर्ट्स जो होती हैं, वाक्स पाप्स होते हैं, लोग बोल रहे होते हैं, ये जो सर्वे मार्केट से होती है, वो टीवी चैनल्स बेचारे एडिट करके चला रहे होते हैं। वो ऐसी ऐसी चीज़ें लोग ऐसी ऐसी सुना रहे हैं हुकूमत को कि बंदा कानों को हाथ लगा दे, लेकिन हुकूमत है कि उनको कान पे जूं तक नहीं रेंगती और झूठ बोल रहे होते हैं। झूठ इतना काला झूठ, बिल्कुल काला झूठ या सफ़ेद झूठ जो भी कहते हैं। लेकिन पार्लियामेंट में आज सेनेट में जो हंगामा हुआ, उसमें भी कायदे ऐवान साहब और शहजाद वसीम जो हुकूमती लोग हैं, ये लोग दिफा कर रहे हैं हुकूमत के पॉलिसियों का, इन महंगाई का दिफा कर रहे हैं, और ये जस्टिफाई कर रहे हैं कि जी अमेरिका में तो ये चीज़ इतने में मिल रही है, हमारे यहाँ तो जी अमेरिका में ये 100 रुपए की है, हमारे यहाँ 3 रुपए की है। वहाँ पे 100% महंगाई बढ़ी है, हमारे यहाँ तो हमने तो 3% बढ़ाई है। यानी इसका मतलब है वो ये उनकी ख्वाहिश है कि 97% जो रह गई है ये भी अभी मजीद बढ़ाएं। लोग भाई, इतना लोगों का हशर आप लोगों ने कर दिया है, कुव्वत खरीद बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। जो मुतवस्सित और तबका और मिडिल मैन था, वो अब पाकिस्तान में दो किस्म की यानी लोग रह गए हैं। पहले होते थे 3 किस्म के लोग। एक होता था बिल्कुल निचली सतह का गरीब आदमी, लोअर आदमी, लोअर क्लास जिसको कहते हैं लोअर क्लास, और फिर होता था मिडिल क्लास,
اور پھر ہوتا تھا اپر کلاس، لوور مڈل بھی ہوتا تھا درمیان میں، لیکن اب مڈل کلاس ختم ہو چکا ہے، لوگ جو سفید پوش طبقہ تھا وہ ختم ہو چکا ہے، یہ پی ٹی آئی کی حکومت نے وہ ختم کر دیا ہے۔ اب یا تو غریب آدمی رہا ہے یا امیر آدمی رہا ہے، دو طبقات رہ گئے ہیں پاکستان میں۔ مڈل مین جو ہے، مڈل کلاس جو ہے، وہ حکومت نے بالکل ختم کر دیا ہے، یہ حشر کر دیا ہے لوگوں کے ساتھ۔ تو اپوزیشن نے کل اجلاس بلایا ہے، فوکس اپوزیشن کا، پی ڈی ایم کا، وہ اسی پہ ہوگا کہ انتخابی اصلاحات کا بل، اور جو حکومت قانون سازی کرنا چاہ رہی ہے، کیونکہ حکومت نے پہلے بھی ڈنڈی ماری تھی پارلیمنٹ میں، جو یہ منظور کرائے تھے بل، اس میں بھی حکومت نے ڈنڈی ماری تھی، یک طرفہ بل منظور کرائے تھے، اپوزیشن سے مشاورت نہیں کی تھی، ایوان میں ایون کورم نہیں تھا پورا، یعنی کورم کے بغیر کاروائی غیر قانونی ہے، تو یہ قانونی طور پر انہوں نے پاس بھی نہیں کرائے بل۔ اپوزیشن نے احتجاج بھی کیا لیکن حکومت نے کوئی نہیں سنی، اور ڈپٹی اسپیکر صاحب قاسم سوری صاحب بادشاہ آدمی ہیں، پہلی دفعہ پارلیمنٹ میں آئے ہیں، میں ان کے بارے میں کیا کہوں، وہ کہتے ہیں کہ جی وزیر اعظم صاحب کا مجھے حکم ہے کہ میں آج ہی بل یہ منظور کراؤں گا، جی کوئی میں آئین شائن کو نہیں مانتا، یہ اس طرح کی باتیں کی ہیں، جس کی وجہ سے اپوزیشن نے ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد بھی جمع کرائی تھی، پھر حکومت نے لالی پاپ دیا، لالی پاپ ہی دے رہی ہے، حکومت کی کسی بات پر اب لوگ اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اپوزیشن کے ساتھ کمٹمنٹ کی کہ جی کمیٹی بناتے ہیں اور یہ بل ہم واپس لیں گے، مشاورت کریں گے، کوئی کمیٹی نے اس پر کام نہیں کیا، اپوزیشن سے کوئی مشاورت نہیں ہوئی، اور حکومت نے کوئی بل واپس نہیں لے لیے۔ دوسرے دن، تیسرے دن ہی، ایک دو دن کے بعد پریس کانفرنس کر ڈالی بابر اعوان صاحب نے، پارلیمانی امور کے مشیر نے، کہ جی ہم کوئی بل واپس نہیں لینے والے، ہم جو بل پاس ہو گئے ہیں پاس ہو گئے ہیں، اب یہ چلے جائیں گے اگلے پروسیس میں، یعنی سینٹ سے منظور ہوں گے یا پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن سے منظور ہوں گے، یہ قانون سازی ہو کر رہے گی، کوئی اس پر ہم واپس لینے کے لیے تیار نہیں ہے، یعنی دوسرے دن ہی مکر گئے۔ تو ان پر کون اعتبار کرے گا؟ وزیر اعظم اعلان کر رہے ہیں کہ جی 3 چیزیں میں نے سستی کر دی ہیں 30%، اور دوسرے دن یہ حشر کیا ہے کہ جی جو چینی ہے وہ 120 سے 150 سے اوپر چلی گئی ہے، 160 170 تک چلی گئی ہے، اور پیٹرول جو ہے اس میں 8 روپے راتوں رات، آدھی رات کو، رات کے اندھیرے میں اجلاس بلا کر، اور جس طرح شب خون نہیں مارا جاتا، فوجی آ جاتے ہیں، عامر آ جاتے ہیں اور ٹیک اوور کر لیتے ہیں، شب خون مارتے ہیں جمہوریت پر، پارلیمنٹ پر، آئین پر، اسی طرح حکومت نے شب خون مارا گزشتہ رات کے پیٹرول کی قیمتیں 8 روپے سے زیادہ، 8 روپے 3 پیسے فی لیٹر بڑھا دی، اور پیٹرول بڑھتا ہے، اور عالمی منڈی میں اتنی قیمتیں نہیں بڑھی ابھی تو، سنا ہے سستی بھی ہوئی ہے، کم بھی ہوئی ہے، لیکن یہ بڑھائے جا رہے ہوتے ہیں اور جواز دے رہے ہوتے ہیں عالمی منڈی جی۔ پہلے کی حکومتیں بھی عالمی منڈی کے مطابق قیمتیں بڑھاتی تھی، تو یہ پی ٹی آئی حکومت ان پر تنقید کر رہی ہوتی تھی، اور یہ کہتے تھے کہ جی مہنگائی ہوتی ہے تو سمجھ لو کہ حکمران چور ہے، وزیر اعظم چور ہے، پیٹرول مہنگا ہو جائے، بجلی مہنگی ہو جائے تو سمجھ لو کہ حکمران چور ہے۔ تو اب کون چور ہے؟ اب تو حکمران پی ٹی آئی خود ہے، عمران خان خود حکمران ہے، تو اب چور کس کو کہیں گے؟ اب جسٹیفائی کر رہے ہیں اپنی اس نااہلی کو، چوری کو، اور جتنے بھی انہوں نے اپوزیشن پر الزامات لگائے تھے اپنے اپوزیشن کے دور میں، جب یہ پی ٹی آئی اپوزیشن میں تھی، وہ ساری کی ساری اب ان کے جو ہے وہ سامنے کھڑی ہیں چیزیں، اور سارے کے سارے وہی کام خدا ان سے لے رہا ہے کہ مہنگائی اپوزیشن اگر کرتی تھی حکومتی دور میں، نون لیگ کرتی تھی، اور یہ تنقید کرتے تھے، جو جو انہوں نے اعلانات کیے ہیں، وعدے کیے ہیں، وہ سارے کے سارے الٹ ان سے ہو رہے ہیں۔ اب نااہلی ہے، جان بوجھ کے کر رہے ہوتے ہیں، کوئی سمجھ میں حکومت کو بھی نہیں آ رہی۔ خواجہ آصف نے بھی آج بڑی زبردست تقریر کی تھی قومی اسمبلی میں، انہوں نے کہا تھا کہ بھئی ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ اگلے 24 گھنٹے میں ہم نے کیا کرنا ہے، رات کو اجلاس اچانک بلا لیتے ہیں، خیال آ گیا جی اجلاس بلا لو،
8 रुपए बढ़ा दो जी। कभी ओगरा 5 रुपए कह रहा होता है तो ये 10 रुपए बढ़ा रहे होते हैं। तो ये जो अभी 1 रुपया और 68 पैसे जो बढ़ाए हैं बिजली पे, फी यूनिट बिजली अभी जो बढ़ाई है, ये भी अरबों रुपए का टीका लगेगा आवाम को। पेट्रोल का अरबों रुपए का टीका आवाम को अलग। ये पैसे इतने सारे आ रहे हैं, आप आवाम की खाल उतार रहे हैं, तो फिर पैसे जा किधर रहे हैं? ये समझ में नहीं आ रही कि पैसे जा किधर रहे हैं। आप सर भी पीट रहे हैं, भीख भी मांग रहे होते हैं, कभी सऊदी खड़े हैं, कभी चाइना खड़े हैं, कभी किसी के पास सामने कशकोल लेकर खड़े हैं, पैसे भी कर्जे भी ले रहे होते हैं। पाकिस्तान मकरूज भी होता जा रहा है, अवाम की खाल भी उतारे जा रहे हैं, वो बाहर से कर्जे भी लेके आ रही हैं। भाई जा किधर रहे हैं पैसे? कोई पूछने वाला नहीं है। और अपने आप को बड़े दूध के धुल्ले भी समझ रहे हैं कि जी हम तो बड़े शफाफ, तो करप्शन से पाक, और नेब और एफआईए चुप हैं। जो नेब जिसका काम है करप्शन का खात्मा करना, इनके स्कैंडल आ रहे होते हैं तो नेब के हाथ बन जाते हैं, नेब के मुंह पे ताला लग जाता है, नेब बोल बोल कुछ नहीं रहा होता, कोई कार्रवाई नहीं कर रहा होता। तो ये मसले मसाइल हैं अपनी जगह पे। तो पीडीएम का कल हंगामी इजलास है, और उसमें इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से, बिलों के हवाले से, और पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के हवाले से हिकमत अमली पर गौर किया जाएगा। और यकीनन ये जो महंगाई हुई है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें, बिजली की कीमतें या चीनी की कीमतें जो बढ़ी हैं, इस पर भी अपोजिशन अपना लाया अमल देगी। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।